ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦੀ ਗੱਲ ਬਾਹਰ ਨਾ ਜਾਵੇ ਇੱਥੋਂ ਆਮ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਦੀ ਗੱਲ ਬਾਹਰ ਗਈ ਮੈਂ ਇਹਨੇ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰਾਂਗਾ ਕਿ ਤੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਸਮਝ ਮੇਰਾ ਛੋਟਾ ਭਰਾ है छोटा भरा बन के रहा। What is this? दुआ वो तो यूं थे कि भाई मौला के घर और ये सब ना ड्रामेबाजियां होती हैं लोगों की। और अब देख लो कि क्यों ना बोले भाई उसका भाई। आप क्यों स्टिल शॉक्ड और कितने चीटर एक्सपोज होंगे। चीटिंग इज अ चॉइस नॉट अ मिस्टेक। देखो जल्दी क्योंकि खामोशी सीधी सीधी सजा देता। ये क्या है। बैठ जाओ। ठीक है मेरे ذہن में ये चीज थी कि यार मेरी बेगम है ना मुझसे नाराज ना मैं मना लूंगा मेरी टेंशन मैं किसी भी तरह का वीजा लगवाऊं खुद पाकिस्तान जाऊं व्हाट्सएवर जो मैंने नसीब में लिखा हो जो नसीब में लिखा हो या तो मैंने वीजा अप्लाई नहीं किया शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अपने हाथ से वीजा अप्लाई किया उसने रिजेक्शन लग गई पैसे ₹1000 कोई बात नहीं रहे माफी हो गई। ठीक है ना उसका आ रहा ना दोस्तों का आ रहा दुबई का नहीं आ रहा कहीं और के ऑन मैंने कभी गिला शिकवा नहीं किया। अब मुझे ये अजीब सा ना गंदा गंदा सा लग रहा है कि मैं ये बैठ के अपनी फैमिली की बातें यहाँ पर कर रहा हूँ लेकिन मेरी जो फैमिली है शायद वो थोड़ी सी क्रैक हो गई है उनको इतनी अकल समझ नहीं गई कि इससे नुकसान सिर्फ अपना ही है। अवाम ने चीज़ें लेनी है आज भी कल भी चीज़ें लेंगे और वो फिर किसी का नुकसान नहीं है नुकसान सिर्फ अपना है या आपके घर का या मेरे घर का और किसी का नहीं। ठीक अब पॉडकास्ट में बैठे तो अवाम तुरंत हलाकी की बात करती है। अब आप कह दुबई क्या हो रहा है। गल बाहर ना जावे ਇੱਥੋਂ ਆਮ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਦੀ ਗੱਲ ਬਾਹਰ ਗਈ ਮੈਂ ਇਹਨੇ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰਾਂਗਾ ਕਿ ਤੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਸਮਝ ਮੇਰਾ ਛੋਟਾ ਭਰਾ है छोटा भरा बन के रहा। What is this? रिस्पेक्ट देती तैਨੂੰ लास्ट टाइम समझाया था प्यार से। Another cheater is exposed in our country. दुआ ये क्या था। आप तो इतनी बड़ी फैन थी। हाय हाय आज तो मुझे अफसोस हो रहा है कि मैंने रजब भट्ट को एक जमाने में किया था ईमान फॉलो फुल गाइस दुआ नहीं अब नहीं थी मैं अब मतलब मुझे इसके अंदर एटीट्यूड आ गया था तो मैं इससे बिल्कुल अब मुझे अच्छा नहीं लगता था। लेकिन शुरू में जब मैंने देखा कि इसके ब्लॉग अच्छे थे लेकिन बीच में इतना ज़्यादा एटीट्यूड कि मैंने छोड़ दिया था इसकी बिल्कुल क्वाइट कर दिया था। और अब तो ओए मेरे तो दिल को गाइस कुछ हो रहा है कि ये दुआ क्या था। पहले मैं समझी AI क्रिएटेड है लेकिन ये क्या था दुआ वो तो यूं थे कि भाई मौला के घर और ये सब ना ड्रामेबाजियां होती हैं लोगों की। और अब देख लो कि क्यों ना बोले भाई उसका भाई पे हालांकि गाइस वो इतने दुआ देख लो कि वो पढ़े लिखे फैमिली से बिलोंग एजुकेटेड फैमिली है उनकी बिल्कुल ईमान बहुत अच्छी है और उसका भाई भी बहुत अच्छा है उसकी वालदा भी बहुत अच्छी है। खुद ये आदमी बहुत गंदा है लेकिन क्या करके अपनी जो इज्जत अल्लाह ने दी उसको कैसे मट्टी में यानी कि 2 साल की इतनी ज्यादा सबसे ज्यादा पॉपुलर ही रजब भट्ट था और 1 मिनट में 1 सेकंड में इसकी इज्जत खुद ही अपनी खाक में मिला दी। अब आप रिलैक्स हो जो आप क्यों स्टिल शॉक्ड और कितने चीटर एक्सपोज होंगे। गाइस चीटर एक्सपोज्ड हो रहे हैं इस दुनिया और ईमान मैं तो इस चीज पे बहुत ज्यादा मुझे ना सरप्राइज्ड हो जाती हूँ मैं कि जब वो समझते ही नहीं हमने चीट वो कहते हैं कर लेंगे माफी मांग लेंगे हम दोनों का मसला थर्ड कौन होता है बीच में आने वाला क्या। और गाइस माफी किस बात की इतनी बड़ी गलती की। चीटिंग इज अ चॉइस नॉट अ मिस्टेक। हाँ और वो कह रहे हैं गलती हो गई और जो वीडियोस में वो गलती थी बस मैं वैसे इन लोगों पे बात तो हम नहीं करना चाहते थे लेकिन चूंकि मुझे तो बहुत दिली अफसोस हुआ बिकॉज अभी शादी हुई थी और जो भी मामला हैं और अभी रजब ने अपने मुंह से जब बोला है ना कि हाँ मेरे से होगी गलती तो मैं क्या करूँ तो और अभी तक तो बीवी है अभी तक का क्या मतलब अभी तक बीवी है और अब आपके वैसे कह रहे लक्षण नहीं लग रहे। What is this language दुआ मेरी थोड़ी है नहीं आपकी नहीं उनकी। और ईमान क्यों ना आए भाई अपने भाई को सपोर्ट करने उसकी मर्जी। और गजल कितना आती है वो ये बताओ आप। मैं नहीं आ सकती दुआ कह रही मेरे यहाँ दर्द हो रहा है। हाँ हो जाता है दुआ आप इतनी क्यों टेंशन ले रही हो।
میری صرف ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی، عورت کا کیا ہے، عورت کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ عورت کا کوئی ہے ہی نہیں، نہ وہ کہیں پروٹیکٹ نہ ہی وہ نہیں ہے. سیف ہے نہ وہ پروٹیکٹ ہے، اور صرف پیسوں کے لیے تھوڑی شادی ہوتی ہے کہ ہاں. بھائی گارڈ بھجوا دوں گا، پیسے دے دوں گا، یہ اس سے تھوڑی ہوتی ہے. مطلب کیا ہے یار، پہلے ایمان اور اس کی شادی ہوئی تھی جب، تو سب لڑکیاں سوچ رہی تھی ہمارا شوہر رجب بٹ جیسا ہو، لیکن اللہ کا شکر ہے میں نے کبھی نہیں سوچا. تو لیکن یہ بات ہونی چاہیے، پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا. اور اب کیا، دیکھ لیں جو بس عزت اور قدر کرنے والے لوگ ہوتے ہیں نا وہ اچھے لگتے ہیں، اور جو لائل ہو ایک ہی کے ساتھ. عزت اور جو قدر کرنے والے ہوتے ہیں وہ وفادار بھی ہوتے ہیں. عزت دار آدمی وہی ہوتا ہے جو وفادار ہو. باقی تو یہ سب نام کے ہی مرد بنے ہوئے ہیں. مجھے تو ان کی سمجھ نہیں آ رہی لاجک کیا ہو رہا ہے بھائی آج کل. مجھے تو ایمان نہیں سمجھ آ رہی. ہم نے اپنے باپ کو دیکھ رہے، اپنے بھائی کو دیکھ رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے ہمارے تائے چاچے سب اچھے ہیں، ماموں سب اچھے ہیں، کوئی بھی ایسا نہیں ہے. پر دنیا کے لوگوں کو کیا ہو گیا؟ انشاءاللہ دعا. اس لیے وی آر اسکیئرڈ آف میرج. ہم دونوں ڈرتے ہیں، بہت ہی زیادہ فوبیا ہو گیا ہمیں کہ بھائی کیا یہ اور دعا کیا ہو رہا ہے. ہر نیوز میں کچھ نہ کچھ آ رہا ہے. یہی ہو رہا ہے نا کہ کبھی کوئی اپنے بیوی کو مار رہا ہے، کوئی کچھ کر چیٹنگ رہا ہے. ہو رہی ہے. ہر چیز کی معافی ہو سکتی ہے سوائے چیٹنگ کی. چیٹنگ کی میں تو کہہ رہی ہوں اب کسی چیز کی بھی معافی نہیں ہو سکتی. لائق نہیں ہے بالکل بھی کہ معاف کیا جا سکے. میں نہیں اس کو کیسے سنبھالنا چاہیے؟ دیکھو ایمان اسٹرانگ ہے، دعا ہر لڑکی کو ایسے اسٹرانگ رہنا چاہیے. اور بھائی مان دیکھو اس کی یہ بھی مان ہے، اب اس کی اپنی مرضی ہے کہ وہ اپنے بھائی کی لائف میں آئے نہ آئے. مطلب اب وہ اپنے بھائی کو اگر سپورٹ کر رہی ہے، ہاں جیسے غزل نے کیا، وہ دونوں ہی ہیں. اب یہ غزل جو ہے اس کی بہن کی، تو یہ تو کیا ہی بولوں میں، اتنی اوور ہے. مطلب اس کا بھائی بھی اس کو فل سپورٹ کرتا ہے. تب چلو ٹھیک ہے، ان کی بندریاں لک نہیں کوئی دے. چلو ان کی بھی اپنی مرضی ہے، ٹھیک ہے نا. ہاں ہم تو ان پہ بھی نہیں کچھ بولتے تھے، لیکن اب تو دل کر رہا ہے کہ بول ہی نہیں. اگر وہ کیک اگر تمہارے لنک سے اس نے منگوا ہی لیا ہے تو کیا پڑ گی تمہاری موت ایسی. ویسے تو ایروپلین جا رہا ہے، ندیم نانی کے ساتھ ہی کھڑا تھا رجب نا. تو میں نے ابھی میری زیادہ فیڈ میں یہی ویڈیوز آ رہی ہیں کیونکہ آج کل وائرل یہ چل رہا ہے نا. تو ندیم نانڑ کے ساتھ ہی کھڑا نانی کے ساتھ سوری. تو پھر ایروپلین جا رہا ہے، کہہ رہا مینو بھی لیتا جا رجب. تو مجھے یاد آ رہی ہے حیدر کی، مان ڈوگر کی. بھائی تم ان سے ہی شادی کر لیتے. اور منسا کی، اپنی آیت کی. وہ بیوی کدھر ہے؟ بیوی نہ 3 میں نہ 13 میں. اس کا بھائی تو لازمی آئے گا، 3 میں بھی آئے گا 13 میں بھی آئے گا، کیونکہ وہ اس کا بھائی ہے. وہ شروع سے ایک ساتھ پلے بڑھے ہیں، ہر مشکل خوشی میں وہی ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا. پیپر دلوانے تم نہیں جاتے تھے اس کا، گرمی میں وہی کھڑا ہو کے آیا جو ہائیلی ایجوکیٹڈ وہ بنی ہے. صحیح بات ہے. اور اوپر سے اپریشیٹ تو کیا اس کو ہر معاملے. اور یہ بھی تو کہہ رہا ہے اوپر سے کہ بھائی جب سے شادی ہوئی ہے نا تب سے ہی مشکلات آ رہی ہیں. تو یہ بھی تو سوچ نکاح کے بعد سے ہی رجب بٹ وہ ہوئے کامیاب. اچھا بس دعا میرے سے نہیں ہو رہا یہ بالکل بھی اب سامنا اس چیز کا. گائز دعا تو اتنی بڑی فین تھی، کچھ سنتی فین. اچھا غصہ گائز آپ. اب رجب کی یہی سزا ہونی چاہیے کہ جو امیری کے اس کے ناٹک چھا رہے ہیں نا تو سب نے اس کو جا کے رجب بٹ کو سبسکرائب کر کے آئے تاکہ پتہ چلے رجب کو کہ صرف پیسہ ہی کچھ نہیں ہوتا. ہاں جی، اس کے لیے پیسہ ہی بنا ہوا ہے. جو تم گھر پہ نہیں رہ پا رہے، ٹھیک ہے نا، یہ اپنی غلطیوں کی سزا ہے. ایمان کی کوئی اس میں غلطی ہاں دیکھو کیا کیا اور نہ کر رہے ہیں. ان نے مجھے میسج کیے جیسے کہ تم بتا رہے ہو کہ فین پیج پہ میسج کر رہے ہو، کوئی میسج نہیں آتا. سنبھالنا بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے. اور نہیں یہ سب لوگ اتفاق کریں گے اس بات سے کہ رجب نے بہت غلط کیا. اور جو وہ کہہ رہا ہے نا کہ بھائی اون نے کیا ہماری فیملی کے درمیان، اور رجب کو لائیو آنا ہی نہیں چاہیے تھا. فیملی کی پرابلم تھی، فیملی میں لوگ تو بولیں گے اب چپ کرواؤ. فیملی ڈسکشن ہے، فیملی میں کرو، گنڈا گردی باہر نہ نکالو اپنے گھر کی. ہاں اور کیسے کس اور پھر اب فیملی بھی پتہ نہیں کہاں چلی گئی، ماں بہنیں. ویسے تو ماں بڑے بھاشن ہو رہے بولا. اچھا ویسے نا ہے تو جی بھی بات، لیکن یوں کرنا نہیں چاہیے. اللہ نہ کرے کوئی بھائیوں کے مسئلے ہوتے ہیں تو ماں بہنیں ہی سلجھاتی ہیں نا گھر میں ہی. یہ نہیں کہ لائیو آپ بیٹھ جو اپنے بھائی
कहना तो नहीं चाहता, फिर भी सब कुछ ही कह दिया। हाँ देखना, मैं समझे अभी रुकेगा कुछ। सब कुछ बता दिया, सब कुछ बता दिया। और वो भी अपनी ही खुद को ही हेट मिला, हेट मिल गया, बहुत क्योंकि बुरा सच हेट मिला। फैंस की दिल से बददुआएं निकल रही हैं आपके लिए रजब भाई। भाई कहलाने के भी नहीं लायक रहा। इतनी मुझे गंदी हरकत लगी है ना ये तो बहुत ज्यादा। एक तो ओन के बारे में, ऊपर से फिर वीडियोस अपने ओन के बारे में जो मर्जी कह रहे, ईमान से कोई गिला नहीं है, वो ईमान से क्यों होगा, उसने थोड़ी किया है कुछ, खुद ने गलतियां की हैं। और ये जो गाड़ियों में यूं लैम्बोर्गिनी पीले रंग दी, ये भी ईमान के नसीब से मिल रही थी तुम्हें। अच्छी गाड़ी। ये अब बस मैं नहीं बोल रही आगे। सो गाइस, हम इसी के साथ अपने ब्लॉग का कर रहे हैं एंड, और बस एक यही मैसेज है कि भाई हर आदमी को ना लॉयल तो लाजमी रहना चाहिए, सबसे पहले अल्लाह के साथ, क्योंकि उसकी वीडियो पता नहीं कैसी हैं, और फिर अपनी बीवी के साथ भी। सो हम आपसे मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह।